अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की हमारी वीडियो में आप पाकिस्तानी नए फैमिली ड्रामास देखेंगे और ये ड्रामास यकीनन आपके लिए बहुत अच्छी एंटरटेनमेंट होंगे। इन फैमिली ड्रामास को अपनी फैमिली के साथ मिलकर ज़रूर देखिएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, मायरी। 2023 के मकबूल तरीन ड्रामों में सबसे ज़्यादा तनकीद का निशाना बनने वाले, पसंद किए जाने और इसकी पैरवी करने वाले ड्रामों में मायरी टॉप लिस्ट में शामिल है। इस ड्रामे के मरकजी किरदारों में ऐना आसिफ और समर जाफरी हैं, जो इनके लिए बहुत मस्बत और कामयाब प्रोजेक्ट रहा। मायरी ड्रामा माया खान के लिए परफेक्ट कॉमबैक साबित हुआ। ARY के पेश करदा इस ड्रामे को सबसे ज़्यादा इसलिए देखा गया क्योंकि इसमें बच्चों की शादी से मुतालिक पेश आने वाले मसाइल को उजागर किया गया। ज़्यादातर नाजरीन ने मायरी को देखा क्योंकि उन्हें यकीन था कि ड्रामा बच्चों की शादी के मसाइल को उजागर करेगा। ताहम ड्रामे का मवाद काफ़ी मतनाज़े निकला और बहुत से नाजरीन ने महसूस किया कि ये कम उम्री की शादी को बढ़ावा दे रहा है। यहाँ तक कि तमाम तनकीद के बावजूद ड्रामे के मदाहों की बड़ी तादाद थी। बहुत से शायकीन थे जिन्होंने कहानी का दिफा किया। इसको सना फाहद ने तहरीर और मैसम नकवी ने डायरेक्ट किया। नंबर 9, बेबी बाजी। ARY का एक और मारूफ ड्रामा जो सोशल मीडिया पर ज़ेरे बहस रहा और नाजरीन की जानिब से बेहद पसंद किया गया। इस ड्रामे के मुसन्निफ मंसूर अहमद खान हैं, जबकि इसे तहसीन खान ने डायरेक्ट किया है। शाज़ व नादिर ही घरेलू मौज़ूआत पर बनने वाले सीरियल को इतनी कामयाबी मिलती है जितनी बेबी बाजी को मिली। नाजरीन की बेबी बाजी से मोहब्बत ने समीना अहमद की मकबूलियत में इजाफा किया। इस ड्रामे में मुनफिक किरदार जवेरिया सऊद ने निभाया, जिसने मदाहों के दिल जीत लिए। ड्रामे की मरकजी कहानी की वजह से बेबी बाजी के भी मुख्तलिफ उम्र के परस्तार थे। नंबर 8, मेरे हमसफ़र। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफ़र में हमजा का रोल व्यूअर्स का फेवरेट रोल था। माजी का ड्रामा हमसफ़र और हालिया दौर में पेश किए जाने वाला ड्रामा मेरे हमसफ़र, दोनों ही ड्रामे और इसकी जोड़ियां आवाम में बेहद मकबूल हुई। खास तौर पर ड्रामे के हीरो हमजा नौजवान लड़कियों के आइडियल बन गए और उन्होंने भी अपने जीवन साथी के लिए ऐसे ही किसी हीरो के ख्वाब देखने शुरू कर दिए। जिस तरह लड़कों की ये ख्वाहिश होती है कि उनकी जीवन साथी खूबसूरत हो, इसी तरह लड़कियों की भी ऐसी ही ख्वाहिश होती है कि उनका जीवन साथी भी खूबसूरत, हैंडसम और खुश लिबास हो। और देखा जाए तो इस हवाले से हमजा बेहतरीन है। हमजा ने शादी मोहब्बत की वजह से नहीं की थी, बल्कि उनको हाला से मोहब्बत शादी के बाद हुई थी और वो बहुत मोहब्बत करने वाले शौहर साबित हुए थे, जो उनकी अवाम में मकबूलियत का भी बाइस बने थे। नंबर 7, माँ नहीं सास हूँ मैं। ड्रामा सीरियल माँ नहीं सास हूँ मैं जियो टीवी पर नशर किया जा रहा है। ड्रामे के अंदर एक ऐसी माँ को दिखाया जा रहा है जिसकी बेटी उससे बिछड़ जाती है और फिर वो लड़की उसको बतौर बहू मिलती है। अब आप यकीनन ये सोचोगे कि ये कैसी कहानी है, बेटी बहू कैसे बन गई। तो मैं आपको बताती चलूँ कि ड्रामा बहुत ही ट्विस्टी है और आपको हैरान परेशान कर देने वाला है। ड्रामे में हीरोइन का रोल सुंबुल इकबाल अदा कर रही हैं और सुंबुल इकबाल की बेहतरीन अदाकारी देखकर बेख्तियार उसको दाद देने का दिल चाहता है। ड्रामे के बाकी अदाकारों को भी दाद देना पड़ेगी जिन्होंने एक ऐसे मुनफरिद मौजू पर काम करने की हामी भरी जिसको लोग मुश्किल से हजम करते हैं। नंबर 6, जैसे आपकी मर्जी। पाकिस्तानी ड्रामे के नाजरीन के लिए सन 2023 कंटेंट के लिहाज से काफ़ी दिलचस्प साल रहा और यही वजह है कि हर हफ्ते मुख्तलिफ ड्रामे ट्रेंड कर रहे होते हैं। इन्हीं में एक ड्रामा जैसे आपकी मर्जी है, जिसे हाल ही में कैंसर के बाइस मरने वाली इंडस्ट्री की मकबूल अदाकारा और ड्रामा निगार नायला जाफरी ने तहरीर किया, जबकि अदाकारा सबा हमीद ने डायरेक्ट किया। 6 सिग्मा प्लस के इस ड्रामे की कास्ट में विकास जुल्फ़िकार के साथ दुरेफिशान सलीम, जावेद शेख, किरण मलिक, अली सफीना, अली ताहिर, हिरा उमर और हुमा हमीद शामिल हैं। इस ड्रामे में दिखाया गया कि एक पढ़ी लिखी बाशऊर लड़की अलीज़े अपने वालिदैन की मर्जी से एक अमीर और पुरकशिश कारोबारी शख्सियत शहरी से शादी करती है और उसे आहिस्ता आहिस्ता एहसास होता है कि उसका शौहर एक खुदपरस्त, गुस्से का तेज और बदलिहाज इंसान है। अदाकारा दुरेफिशान सलीम ने अलीज़े का, जबकि अदाकारा मिकाल जुल्फ़िकार ने शहरी का किरदार निभाया। नंबर 5, सरेरा। सरेरा इस साल के मिनी सीरीज में से एक थी जिसने एक साथ कई मौज़ूआत को उठाया और कई दकियानुसी तसव्वुरात का मुंह तोड़ जवाब भी दिया। इस शाहकार को अदील रज़ाक ने तहरीर किया और अहमद भट्टी ने डायरेक्ट किया है। ARY के इस ड्रामे ने इन खवातीन की कहानियाँ शेयर की जो बचपन की शादियों का शिकार हैं। ऐसी लड़कियाँ जो अपनी जिन्स की वजह से दम घोट रही हैं, वो बेटियां जो अपने बाप की मदद नहीं कर सकती क्योंकि उनकी इज्जत दांव पर लग जाएगी, और ट्रांसजेंडर यानी इंटरजेंस वो लोग जो अपनी शनाख्त की वजह से जलील हो रहे हैं।
کام کرنے والی وہ خواتین جنہیں آفس میں اپنی قابلیت بتانے کے لیے کس طرح کے حراس سے گزرنا پڑتا ہے۔ سرِ راہ کے پاس بھی بالکل نیا انداز تھا، کیونکہ اس کی ہر قسط میں ایک نیا کردار تھا جو معاشرے کے ایک مخصوص طبقے کی نمائندگی کرتا ہے۔ خواتین کو بااختیار بنانے والے ڈراموں کو دیکھنا ہمیشہ اچھا لگتا ہے، اور سرِ راہ ایک ایسی ہی کوشش تھی جو کامیاب رہی۔ اس ڈرامے میں صبا قمر کی غیر معمولی اداکاری نے اس کی مقبولیت میں اضافہ کیا۔ اس سیریز میں منیب بٹ نے بھی اپنی اداکاری اور ٹرانسجینڈر کے کردار میں جان ڈال دی۔ نمبر 4، تیرے بن۔ جیو انٹرٹینمنٹ کا پیش کردہ معروف ڈرامہ سیریل تیرے بن نہ صرف پاکستان بلکہ بھارت میں بھی بے حد مقبول رہا ہے۔ اس ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں وہاج علی اور یمنا زیدی نے نبھایا، جسے ناظرین کی جانب سے بے حد پسند کیا گیا۔ تیرے بن 2023 میں شائقین کا سب سے زیادہ پسندیدہ ڈرامہ رہا، جو کہ اس سال کے ٹاپ ریٹڈ ڈراموں میں شامل ہے۔ ARY کے ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو کے بعد یہ سب سے زیادہ زیر بحث ڈرامہ تھا۔ تیرے بن میں وہاج علی اور یمنا زیدی کی ایک ساتھ کیمسٹری کو بے حد پسند کیا گیا، جس کے باعث ان کی مقبولیت میں بھی اضافہ دیکھنے میں آیا۔ تیرے بن ایک رومانوی پاکستانی ڈرامہ ہے جسے عبداللہ قادوانی اور اسد قریشی نے پروڈیوس کیا، سراج الحق نے ڈائریکٹ کیا اور نورا مختوم نے تحریر کیا ہے۔ نمبر 3، جندو۔ جندو بھی پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کا پیش کردہ ایک بہترین شاہکار ہے، جس کی ہدایت کاری انجم شہزاد نے کی ہے اور پہلی بار گرین انٹرٹینمنٹ پر 12 جولائی کو نشر کیا گیا۔ اس ڈرامے کے مصنف قربان علی راؤ تھے اور ڈائریکٹر انجم شہزاد نے یہ ڈرامہ ڈائریکٹ کیا۔ جندو نے تجربات کو بالکل نئی سطح پر لا کر نہ صرف ایک مختلف کہانی بلکہ کرداروں کو بھی متعارف کروایا جو ہم عام طور پر ڈراموں میں نہیں دیکھتے ہیں۔ جندو خواتین کو بااختیار بنانے کے بارے میں ایک اور طاقتور کہانی ہے جو ایک ایسے علاقے میں ترتیب دی گئی جہاں مردوں کا حتمی فیصلہ ہے۔ اس سیریز میں مرکزی کردار حمیمہ ملک نے ادا کیا۔ یہ حمیمہ ملک کا واپسی پلے ہے جو ان کے ارادوں کو بالکل واضح کرتا ہے۔ تاہم بہت سے اداکار ایسے ہیں جنہوں نے ڈرامے میں اپنی زبردست اداکاری سے ناظرین کو متاثر کیا۔ زبان کی رکاوٹ ایک اور وجہ ہے کہ جندو کو اتنی توجہ اور مقبولیت نہیں ملی جتنی دوسرے ناول اور ڈراموں میں۔ نمبر 2، جیون نگر۔ گرین ٹی وی نے اپنی لانچنگ کے ساتھ کئی دلچسپ موضوع ناظرین کے لیے پیش کیے، لیکن جیون نگر نے سب موضوعات کو پیچھے چھوڑ دیا۔ زندگی نگر 2023 کے ان پاکستانی ڈراموں میں سے ایک ہے جس نے ناظرین میں دلچسپی کو اب تک برقرار رکھا ہے، حالانکہ کہانی میں بہت سے غیر متوقع موڑ آئے۔ اس ڈرامے کو اویس احمد نے لکھا، جبکہ کاشف نثار اور مرکزی کردار سہیل احمد نے اسے بہت ہی شاندار طریقے سے پیش کیا۔ جیون نگر میں سہیل احمد اور رابعہ بٹ مرکزی کردار ہیں۔ سیریز کی پہلی قسط 10 جولائی 2023 کو گرین انٹرٹینمنٹ پر نشر کی گئی۔ نمبر 1، رضیہ۔ ایکسپریس ٹی وی کا پیش کردہ رضیہ ایک چھوٹی سیریز تھی، نہ کہ ڈرامہ سیریل۔ یہ اس فہرست میں شامل ہونے کی مستحق ہے کیونکہ اس کے متاثر کن اسکرپٹ نے سامعین پر گہرے اثرات چھوڑے ہیں۔ ہم نے حال ہی میں اور ماضی میں بہت سے ڈرامے دیکھے ہیں جن میں خواتین کی حالت زار پر روشنی ڈالی گئی، لیکن رضیہ نے پاکستانی معاشرے میں خواتین کو درپیش ہر چھوٹے بڑے مسئلے کو حل کر کے ایک اعلیٰ مثال قائم کی۔ یقیناً رضیہ کے اسکرپٹ کی بے باک کہانی نے سب کو حیران کیا اور اسے 2023 کا سب سے زیادہ پراثر اسکرپٹ کہا جا سکتا ہے۔ اس ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں ماہرہ خان، مومل شیخ اور محب مرزا شامل ہیں۔ اس سیریز کو محسن علی نے ڈائریکٹ کیا ہے اور اسے کامران آفریدی اور ہنا امان نے پروڈیوس کیا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔